अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हमारा सबक है तीसरे पारे का तीसरा रुकू, आयत नंबर 260। आज हम यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल। यहाँ पर देखें, नून के ऊपर, नून साकिन के ऊपर थोड़ा सा मीम बना हुआ है। तो यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा? यहाँ पर लगेगा इक़लाब, क्योंकि नून साकिन के बाद यहाँ पर देखिए बा है, और जहाँ भी नून साकिन और तनवीन के बाद बा आता है वहाँ पर हम इक़लाब करते हैं, यानी इस नून साकिन को हम नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर जो मीम है हम इसको पढ़ेंगे। इसको हम पढ़ेंगे अम्बतत। इसको बाज़ लोग ना जानने की वजह से अनबतत पढ़ते हैं, तो ये गलत है। आपको अम्बतत नाक में आवाज़ ले जाना है। जब हम मदनी कायदा पढ़ रहे थे तब हमने आपको ये सब बताया था, अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। अम्बतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुम्बुलह। यहाँ पर भी देखें वही कायदा है, नून साकिन के बाद बा है। फ़ी कुल्लि सुम्बुलतिम मिअतु हब्बह। यहाँ पर भी देखें आप, यहाँ वक्फ़े मुतलक की अलामत है। इसको बोलते हैं वक्फ़े मुतलक। जो तो छोटा सा बना होता है इसे कहते हैं वक्फ़े मुतलक। और यहाँ पर हमें वक्फ़ करना होता है। हम रुकेंगे तो इस गोल ता को हम हा साकिना से बदलेंगे, इसको पढ़ेंगे हब्बा। लेकिन अगर हमारी सांस लंबी है, अगर हम मिलाकर पढ़ना चाहेंगे तो देखिए ऐसे पढ़ेंगे, मिअतु हब्बतिन वल्लाहु युदाइफ। इस तरह से फिर मिलाकर पढ़ेंगे तो हब्बतिन, और रुकेंगे तो हब्बा। यहाँ से पढ़ते हैं वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा। यहाँ पर देखेंगे अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा है, तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल करेंगे हम, और रुकेंगे तो इस हमज़ा को साकिना करेंगे, और जब हमज़ा साकिना होगा तो झटका करेंगे। यहाँ पर झटका देकर पढ़ेंगे लिमन यशा, इस तरह से। और आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर लिखा हुआ एहतियात। यहाँ पर आपको, जहाँ पर अंडरलाइन है, यहाँ पर आपको एहतियात से पढ़ना है। मतलब ये है कि यहाँ पर पेश है, इसको आपको पेश ही पढ़ना है। युदाइफु, अगर इसको गलती से आपने ज़बर पढ़ दिया युदाइफा तो बहुत गलत माना हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ मतलब माना मफ़हूम बदलने वाला होता है वहाँ पर यहाँ पर ऐसा एहतियात लिख दिया जाता है, ताकि आप एहतियात करें, यहाँ पर अच्छे से पढ़ें। वल्लाहु वासिउन अलीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि सुम्मा ला युतबिऊन मा अनफ़क़ू मन्नन वला अज़ल्लहुम। यहाँ पर देखिए ला है, हमें यहाँ पर रुकना नहीं है। अगर हमारी यहाँ सांस यहाँ टूट जाती है तो हमें इआदा करके पढ़ना पड़ेगा। वला अज़ल्लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। क़ौलुम मअरूफ़ुन व मग़फ़िरतुन ख़ैरुम मिन सदक़ह। देखिए हमारी सांस यहाँ पर टूट गई, तो इसको हम पढ़ेंगे सदक़ह, और फिर हम पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे खैरुम मिन सदक़तिन यतबउहा अज़ा। यहाँ पर देखें दो ज़बर है और यहाँ पर या भी है, इस या को पढ़ा नहीं जाएगा,
یہاں پر ہم وقف کریں گے، رکیں گے تو اس دو زبر کو ہم الف سے بدلیں گے، اس کو پڑھیں گے اذا. واللہ غنی حلیم. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد حروف حلقی ہے تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے، یعنی کہ ہم یہاں پر غنہ نہیں کریں گے، اور اس لام کو ہم موٹا کریں گے کیونکہ زبر ہے، یہاں پر لام سے پہلے زبر ہے واو پر. واللہ غنی حلیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا. یہاں پر دیکھیں میم مشدد ہے، ان دونوں میم میں ہم غنہ کریں گے. شیء مما، یہ الف مدہ ہے تو اس کو کھینچیں گے ایک الف کے برابر. مما کسبو، یہاں پر واو مدہ ہے، اس کو بھی کھینچیں گے. کسبو. واللہ لا یہدی القوم الکافرین. یہاں پر دیکھیں دال کو ہم یہاں لام سے ملائیں گے، یہ یا اور یہ الف کو ہم نہیں پڑھیں گے. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت اکلہا ضعفین. اس کو ہم پڑھیں گے ضاد عین زیر ضع، فا یا زبر فی، ضعفی نون زیر نی، ضعفینی. یہاں پر جب رکیں گے تو یہاں پر مد لین عارض کریں گے کیونکہ یہاں پر رکنے کی وجہ سے نون پر عارضی سکون آئے گا. اکلہا ضعفین. فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. یہاں پر دیکھیں اگر ہم یہاں پر وقف کر دیں گے تو یہاں پر دیکھیں لام کے اوپر تشدید ہے، اگر یہاں ہم وقف کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ وَابِلٌ فَطَلٌ. اس دو پیش کو ساکن کر دیں گے اور تشدید کو ہم باقی رکھیں گے، لام کو دو بار پڑھیں گے. فطل یعنی تھوڑا سا احساس ہوگا صرف، فطل اس طرح سے، اور ملا کر پڑھیں گے تو وابل فطل واللہ بما تعملون بصیر. ایود احدکم ان تکون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها
لہو فیہا من کل الثمرات وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ. یہاں پر دیکھیں را بھی مشدد ہے اور یا بھی مشدد ہے، اس کو ہم دو بار پڑھیں گے ذُرِّيَّةٌ، اور ملا کر پڑھیں گے. دیکھیے تو کیسے پڑھیں گے، وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ، اس طرح سے. فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. دوستو آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، چوتھے رکوع تک. اس کے بعد ہم انشاءاللہ عز و جل اس کے بعد پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیے، یاد کیجئے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ کر کے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.